बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आगरदीन सैर, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज और कल 2 दिन में बहुत अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं। सबसे अहम बात आज की ये है कि ATC अदालत ने आज डॉक्टर यास्मीन राशिद को 9 मई के मामला हादसात में जो उन पर केस चल रहा था उसमें बरी कर दिया है, और मज़ीद कुछ लोगों को जो है वो शिनाख्त हुई है। 9 मई को जो लाहौर में हादसा हुआ, जिसे तारीख़ हमेशा जो है वो एक अफसोसनाक लफ्ज़ों में याद रखा जाएगा कि लाहौर में जो कुछ हुआ। बहरहाल आज यास्मीन राशिद को जो है वो रिहा कर दिया गया है, और बाकी सनम जावेद है, आलिया हमजा मलक हैं, और दीगर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ख़वातीन कारकुन जेल में हैं, उनकी आज शिनाख्त परेड भी हुई है। और सनम जावेद और बाकी ख़वातीन का ये कहना था कि जेल के अंदर हमारे साथ कोई किसी किस्म का जो है वो ज़बरदस्ती या बुरा सलूक नहीं किया जा रहा। हाँ, यही हमें तकलीफ़ दी, हमारे लिए काफ़ी है कि हमें जेल में रखा जा रहा है। दूसरा, परवेज़ इलाही साहब के बारे में आप जानते हैं कि कल परवेज़ इलाही साहब को गिरफ्तार किया गया था, और जब अदालत में पेश किया गया तो अदालत ने उनको बरी कर दिया। अदालत ने कहा कि इन पर जो कि इल्ज़ामात हैं वो साबित नहीं हुए, लिहाजा परवेज़ इलाही साहब को बरी कर दिया जाए। लेकिन उसी वक्त अहाता अदालत के अंदर से कहा जा रहा है कि परवेज़ इलाही को दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया, और गुजरांवाला जो है उनको एंटी करप्शन की अदालत में जो है आज जो है वो पेश किया जाएगा, या आज पेश कर दिया जाएगा, थोड़ी देर तक या हो चुके होंगे। परवेज़ इलाही ने वहाँ गुफ्तगू करते हुए कहा, पहले तो उन्होंने 2 बातें बड़ी अहम की। एक, उन्होंने कहा कि मैं हलफ उठा के कहता हूँ जो मुझ पर इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं वो सरासर झूठे हैं। मंडी बौद्दीन, लाला मूसा और गुजरात के अंदर मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स में उन पर करप्शन के इल्ज़ामात हैं। 2 अरब करप्शन की बात हो रही है, और एक तरफ मोनिस इलाही पर भी बात हो रही है कि मोनिस इलाही ने भी 100 करोड़ जो है उसकी फट्टी लगाई है, उसकी करप्शन की है। इस पर भी बात जो है वो मीडिया के अंदर जो है वो ज़राए बता रहे हैं। बहरहाल इस पर तहकीक हो रही है। और जब उन्होंने कहा कि एक तो ये बात कि मुझ पर सरासर इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं, दूसरा उन्होंने कहा मैं ना प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा, और मैं ऐसा सोच भी नहीं सकता, और मैं इमरान खान के साथ था, हूं और रहूंगा। ये बड़ी अहम बात है कि परवेज़ इलाही किसी तरह का जो है बहुत बीमारी की हालत में, बहुत ज़ईफ़ होने के बावजूद उन्होंने वो डट गए, और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान को धोखा देना इस वक्त जो है वो बहुत शर्मनाक रवैया है। अब जानते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे जो बुरा वक्त आया हुआ है, और बहुत कीमती लोग, कीमती मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इमरान खान के बहुत करीबी लोग जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैरबाद कह चुके हैं। सबसे बड़ी बात जिस पर 5 साढ़े 3 4 साल इमरान खान ने तनकीद बर्दाश्त की, जनरल कमर बाजवा और स्टैब्लिशमेंट के साथ जो सबसे बड़ा इख्तलाफ था इमरान खान का, वो उस्मान बुज़दार था। पूरी पॉलिटिक्स के अंदर, यानी पूरी काबीना में, पूरी पार्लियामेंट में सबसे बड़ा इख्तलाफ इमरान खान का उस्मान बुज़दार पे था। लेकिन इमरान खान उस्मान बुज़दार को वसीम अकरम प्लस कहते थे, और वो कहते थे कि जो कुछ मर्जी हो जाए उस्मान बुज़दार पंजाब के वज़ीर आला रहेंगे। यानी इमरान खान ने उस्मान बुज़दार पर अंधा एतमाद किया, और आज उस्मान बुज़दार ने इस बुरे वक्त में, इस तकलीफ दे वक्त में इमरान खान को धोखा देकर यह साबित किया कि इमरान खान वाकई अंधे थे उनके मामले में, और इमरान खान ने गलत आदमी पर भरोसा किया। क्वेटा में उस्मान बुज़दार ने इंतहाई मुख्तसर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि मैं सियासत से दस्तबरदार होता हूँ। इस्लामाबाद के अंदर भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई असद कैसर और परवेज खटक की। कहा जा रहा है कि कुछ देर पहले परवेज खटक और असद कैसर को बुलाया गया, उनसे कहा कि हम आपसे मुज़ाकरात करना चाहते हैं। जब उनको नामालूम मकाम पर ले जाया गया और उनको फिर फोर्स किया गया कि जब तक वो ऐलान नहीं करेंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस का तब तक उनको छोड़ा नहीं जाएगा। आखिरकार परवेज खटक, जो 10 साल यानी 5 साल तो पहले और 3.5 4 साल बाद में जो है वो वज़ीर आला भी रहे, और उसके अलावा वज़ीर दिफा भी रहे, बल्कि पहले साल वज़ीर आला रहे और वज़ीर दिफा भी रहे, और मुख्तलिफ अदवार में जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वजारतों के मजे लूटते रहे, वो भी इमरान खान को धोखा देकर चले गए। असद कैसर, शाह फरमान और शौकत यूसुफजई, इन लोगों का शुमार, इन तीनों का शुमार उन लोगों में होता है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बनाने वालों में से थे। और असद कैसर ने भी धोखा दे दिया इमरान खान को, जिस तरह कराची के अंदर अली ज़ैदी ने धोखा दे दिया। इसी तरह असद उमर का चले जाना, और फवाद चौधरी का चले जाना, शीरी मज़ारी का चले जाना, ये जितने भी मामलात हुए ये बड़े अफसोसनाक हैं, और इस पर जो है वो मीडिया पर बहस हो रही है। इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को धचका लगा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। फवाद चौधरी हैं, असद उमर हैं, और जितने भी लोग हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, परवेज खटक हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ के जा रहे हैं, ये सारे वो लोग हैं जो एस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीबी रहे हैं, फौज के हमेशा हिमायती रहे हैं, और हर दौर में जिधर फौज ने इशारा किया ये उन पार्टियों में जाते रहे। यही वजह है कि आज जब एस्टेब्लिशमेंट से इमरान खान के ताल्लुकात खराब हुए तो सबसे पहले जो इन लोगों ने इमरान खान से हाथ जो है वो सलाम लेना बंद कर दिया, या राह जुदा कर ली। सेनेटर वलीद इकबाल की भी जो है वो मीडिया में बात हो रही है कि सेनेटर वलीद इकबाल जो हैं अल्लामा इकबाल के ख़ानदान से हैं, उन्होंने भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो है उनके प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और उन्होंने भी जो है वो बरहमी का इजहार किया।
دوسری اہم ترین بات یہ کہ لاہور کے اندر جہانگیر ترین جو ہیں وہ مسلسل ان لوگوں سے رابطہ کر رہے ہیں، ان لوگوں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف چھوڑ کے گئے ہیں۔ اس میں آزاد کشمیر کے وزیر اعظم تنویر الیاس جو ہیں وہ بھی کل جہانگیر ترین سے لاہور میں ملے ہیں، اور انہوں نے بھی کہا کہ میں جہانگیر ترین کے ساتھ جو مل کے کام کرنا چاہتا ہوں۔ تنویر الیاس نے مسلم لیگ کاف کے چودھری شجاعت حسین اور چودھری سرور سے بھی ملاقات کی ہے، لیکن انہوں نے اس جماعت میں شمولیت نہیں کی، لیکن ملاقات میں انہوں نے کہا کہ جی دو طرفہ تعلقات پر اور مختلف موضوعات پر جو ہے وہ تبادلہ خیال ہوا۔ آپ کو پتہ ہے گزشتہ 3 سے 4 دن میں لاہور میں زرداری نے ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں، اور زرداری صاحب لاہور میں جنوبی پنجاب کے کئی اراکین پیپل پارٹی میں شامل بھی ہوئے، اور پچھلے 3 سے 4 دن میں زرداری کی درجن سے درجنوں وہ لوگ جو پاکستان تحریک انصاف سے چھوڑ کے گئے، وہ لوگ جن کا تعلق پنجاب کے مختلف حلقوں سے ہے، وہ سارے کے سارے زرداری سے مل رہے ہیں۔ کچھ کو زرداری صاحب خود فون کر کے بلا رہے ہیں اور ان سے کہہ رہے ہیں جی آپ پاکستان تحریک انصاف چھوڑیے، آپ نے ہم آپ کو جو ہے وہ خوش آمدید کہتے ہیں۔ یہ بڑی اہم بات ہے۔ ایک خبر جو میں آپ کو دینے جا رہا ہوں، شاہ محمود قریشی کی سے فواد چودھری اور اسد قیصر کی جب ملاقات ہوئی جیل کے اندر، ان کو 2 آفرز دی گئی ہیں شاہ محمود قریشی صاحب کو۔ ایک تو یہ آفر دی گئی تھی کہ جناب آپ تحریک انصاف چھوڑ دیں اور ہم اپنی الگ ایک پارٹی بنانا چاہتے ہیں، چونکہ لوگ عمران خان سے تنگ ہے، ویسے پی ڈی ایم سے تنگ آ چکے ہیں، عمران خان کے حالات خراب چل رہے ہیں، لہٰذا ہم ایک نئی جماعت جو ہے وہ لانچ کرتے ہیں اور ہم لوگوں سے ووٹ لینے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ شاہ محمود قریشی کو دوسرا آپشن دیا گیا کہ آپ پھر دوسرا آپشن یہ ہے کہ ہم عمران خان سے بات کرتے ہیں، عمران خان صاحب سے کہتے ہیں آپ منظر عام سے ہٹ جائیں، اور شاہ محمود قریشی صاحب چیئرمین بنے اور تحریک انصاف جو ہے وہ نئے انداز کے ساتھ جو ہے وہ مارکیٹ میں آئے اور لوگوں سے تحریک انصاف اس انداز میں حکومت جو ہے وہ بنا سکتی ہے، عمران خان کو منظر عام سے ہٹایا جائے۔ یہ 2 آفر شاہ محمود قریشی کو دی گئی ہیں۔ آج شاہ محمود قریشی کی چھوٹی بیٹی نے پریس کانفرنس بھی کی ہے جیل کے باہر، انہوں نے کہا کہ شاہ محمود قریشی نے واضح پیغام دیا ہے کہ میں عمران خان کے ساتھ تھا، ہوں اور رہوں گا، میں اس کو کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ میرے لیے یہ جملہ بڑا اب موسیقی خیز بن گیا ہے، جو بھی شخص ایک دن پہلے کہتا ہے کہ میں عمران خان کے ساتھ تھا، ہوں، رہوں گا، اگلے دن پریس کانفرنس کر دیتا ہے۔ آپ دیکھیں علی زیدی نے جیل سے نکلتے ہوئے کہا تھا کہ تحریک انصاف اس دن چھوڑوں گا جس دن عمران خان خود چھوڑیں گے، اور 2 دن بعد انہوں نے تحریک انصاف چھوڑ دی۔ تو یہ جو ٹارچر سیل سے ان کو گزار کے، ان کو مختلف آفرز دے کر، دیکھیں کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے جانا ہی جانا تھا، جن کو میں سیاسی خانہ بدوش کہتا ہوں، وہ فواد چودھری ہیں، وہ فیاض الحسن چوہان ہیں، وہ دیگر جو لوگ کئی ہیں، فردوس عاشق اعوان کی آپ بات سن لیں، فردوس عاشق اعوان عمران خان کے خلاف مختصر میڈیا پر جو ہے وہ بیان بازی کر رہی ہیں، تو ان کو اپنے سیاسی قد کاٹ کا اندازہ ہونا چاہیے کہ وہ کس طرح جماعتیں بدلتی ہوئی خان تک پہنچیں، اور پھر اب وہ کس جماعت میں جانا۔ سننے میں یہ آ رہا ہے کہ چودھری سرور کے ساتھ ان کے رابطے ہو گئے اور وہ کاف لیگ کو جوائن کرنا چاہ رہی ہیں، پیپلز پارٹی میں خیر وہ واپس نہیں جا رہی۔ تو جہانگیر ترین نئی پارٹی لانچ کرنے جا رہے ہیں، فواد چودھری اور پرویز کھٹک جو ہے وہ بھی الگ سے جو ہے وہ جماعت بنانے کے چکر میں ہیں، لیکن شاہ محمود قریشی نے انکار کر دیا ہے۔ زرداری صاحب لاہور میں بیٹھے ہیں، وہ پاکستان تحریک انصاف کو توڑ کر ایک نئی جو ہے وہ نئے عزم کے ساتھ پیپلز پارٹی کو پنجاب میں مضبوط کرنا چاہتے ہیں۔ حالانکہ پنجاب میں پیپلز پارٹی مضبوط ہو ہی نہیں سکتی، جتنا بھی ووٹ بینک پیپلز پارٹی کا ہے وہ سندھ کے اندر ہے، کراچی کے اندر ہے، پنجاب میں نون لیگ و تحریک انصاف کا ٹاکرا ہے، اور ظاہر ہے فی الوقت تو تحریک انصاف جو ہے وہ مضبوط جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ تو یہ جو 3-4 خبریں تھیں، تو پنجاب کے اندر جو نئی جماعت، ایک تو جہانگیر ترین کا چانس ہے، دوسرا یہ بھی ممکن ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ فواد چودھری اور جتنے بھی لوگ جو ان کے حمایتی ہیں، جو ان کے اپنے رہے ہمیشہ سے سیاسی خانہ بدوش، وہ کوئی نئی پارٹی کا جو ہے وہ جو ہے اعلان کر دیتے ہیں۔ لیکن جہانگیر ترین والے معاملے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ پارٹی کا نام جو ہے وہ فائنل نہیں کر پا رہے۔ اور دوسرا آج کی خبر یہ ہے کہ بجٹ جو ہے وہ اناؤنس ہونے جا رہا ہے، 1100 ارب کا بجٹ جو ہے اس کا حجم جو ہے وہ 1100 ارب بتایا جا رہا ہے، اور جو اشیاء خود و نوش ہیں ان میں تو جو ہے وہ کوئی اتنا ٹیکسز نہیں لگ رہے، اور کچھ معاملے میں ٹیکس بڑھ بھی رہے ہیں، کچھ چیزوں میں ٹیکس جو ہے وہ کم ہو رہے ہیں، لیکن مجموعی حجم جو ہے وہ 1100 ارب بتایا جا رہا ہے۔ تفصیلات آپ سے اگلے ولاگ میں شیئر کریں گے کہ بجٹ میں کس کس چیز پر کتنا ٹیکس لگ رہا ہے۔ آج کی ویڈیو اتنی ہے، انشاءاللہ دیکھیں آپ ہمارے سے جڑے رہیے، جس طرح میں بار بار کہتا ہوں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، صرف اس لیے کہتے ہیں کہ ہم جتنی بھی کوشش کرتے ہیں، اپنی تحقیق کرتے ہیں، وہ آپ تک نہ پہنچے تو پھر اس تحقیق کا فائدہ نہیں ہے۔ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں تاکہ نت نئے موضوعات کے ساتھ ہم آپ کے سامنے حاضر ہوتے رہیں۔ بہت شکریہ۔